अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन का बे इंतहा शुक्र एहसान है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम तमाम को रमज़ान का यह मुक़द्दस महीना मुकम्मल नसीब फरमाया और उसमें इबादतें कर कर अल्लाह को राज़ी करने की अल्लाह तबारक व तआला ने हम तमाम को सआदत और तौफीक नसीब फरमाई। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि ये मालिक, हमने जो कुछ आमाल सालिहा तुझे राज़ी करने के लिए किया है, ऐ अल्लाह तू उसको अपने फजल करम से कबूल फरमा, और जो कुछ हमसे खताएं, लग़्ज़िशें और कोताहियाँ हुई हैं, ऐ अल्लाह तू अपने रहम करम से उसे माफ़ दरगुजर फरमा। मेरे मोहतरम इस्लामी भाइयों, यकीनन रमज़ान का ये मुबारक महीना उसके इख्तिताम पर है, लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं या फिर ये समझते हैं कि रमज़ान जो ही ख़त्म हो जाता है वैसे ही तरावे भी ख़त्म हो जाते हैं और रोज़े भी ख़त्म हो जाते हैं। मेरे अजीज साथियों, यकीनन रमज़ान के गुजरते ही तरावे तो ख़त्म हो जाते हैं लेकिन रोज़े ख़त्म नहीं होते। हाँ, ये और बात है कि रोज़ों की फ़र्ज़ियत ख़त्म हो जाती है या फिर फ़र्ज़ रोज़े तो ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन अल्लाह के प्यारे हबीब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने हम तमाम को रमज़ान के फ़र्ज़ रोज़ों के बाद बाकी साल भर में कुछ मखसूस अय्याम में कुछ मखसूस नफली रोजे रखने का हम तमाम को तरगीब दिलाया है या फिर उसका हुक्म दिया है। मेरे मोहतरम भाइयों, ये भी बात वजह है, दुरुस्त है कि ये रोजे मुस्तहब हैं, ये रोजे नफिल हैं और अल्लाह तबारक व तआला रखने पर उसे अज्र सवाब अता फरमाएगा और जो शख्स नहीं रखेगा उसे कोई गुनाह नहीं है। उन्हीं रोजों में से, उन्हीं नफली रोजों में से एक रोजे शव्वाल के 6 दिन के रोजे भी हैं। अल्लाह के प्यारे हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शव्वाल के इन 6 रोजों के मुतालिक 6 रोजों के मुतालिक बयान करते हुए फरमाया, मन सामा रमज़ाना सुम्मा अतबअहु सित्तम मिन शव्वाल काना का सियामिद दहर। जो शख्स रमजान के रोजे रख ले फिर उसके बाद शव्वाल के 6 रोजे रखता है, चाहे वो एक साथ रखे या फिर अलग अलग रखे, तो उसका अज्र सवाब कितना होगा? प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गोया उसने पूरे जमाने के रोजे रखे, जमाने के बराबर उसने रोजे रखे। और जमाने से मुराद, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी हदीस में बयान फरमाया, जमाने से मुराद ये साल भर के रोजों का अज्र सवाब अल्लाह तबारक व तआला उन्हें अता फरमाएगा। मेरे मोहतरम भाइयों, बात अभी भी यहाँ पर वाज़े नहीं हुई कि रमजान के 30 रोजे और शव्वाल के 6 रोजे 36 रोजे रख लेने से किसी को साल भर का अज्र सवाब कैसे अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाता है। आइए इस बात को भी समझने की कोशिश करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने किताब पाक में सूरह अनाम की आयत नंबर 160 के अंदर बयान फरमाया, मन जाअ बिल हसनती फलहु अशरु अमसालिहा। जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला को राजी करने के लिए, खालिस अल्लाह के लिए एक नेकी करता है तो उस नेकी का बदला अल्लाह तबारक व तआला 10 गुना बढ़ा के अता करता है। मिसाल के तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उम्मत मोहम्मदिया पर शुरू में, इब्तिदा में 50 वक्त की नमाजों को फर्ज किया था, लेकिन बाद में तखफीफ करके, कम करके अल्लाह तबारक व तआला ने 50 के बजाय 5 नमाजों को फर्ज किया। लेकिन नमाजें तो यहाँ पर तखफीफ की गई, कम की गई, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अज्र सवाब को बराबर 50 का रखा। यानी जो मुसलमान दिन और रात में 5 वक्त की अल्लाह तबारक व तआला की इन फर्ज करदा नमाजों को अता करेगा, 5 नमाजों को अता करेगा, अल्लाह उसका 10 गुना ज्यादा अज्र सवाब अता करेगा। यानी 50 गुना अल्लाह ताला उसे अता फरमाए, 50 नमाजों का अल्लाह उसे अज्र अता करेगा। ऐसे ही मेरे अजीज साथियों, रमजान का ये एक मुबारक महीना जिसके 30 रोजे और उसमें शव्वाल के 6 रोजे इजाफा कर लें, यानी कुल 36 रोजे, और इस्लामी कैलेंडर के एतबार से साल के कितने दिन होते हैं? 355 या 360 दिन होते हैं। अगर इंसान ये 30 रोजे रख ले और उसके साथ साथ शव्वाल के 6 रोजे रख लेता है, यानी 36 रोजों का अज्र सवाब अल्लाह तबारक व तआला उसे 360 दिनों के बराबर अता करेगा, 360 रोजों के बराबर अता करेगा। मुकम्मल 1 साल रोजा रखने का अल्लाह तबारक व तआला उसे अज्र सवाब अता करेगा। कुर्बान जाओ अल्लाह रब्बुल आलमीन के ज़ात गिरामी पर। अल्लाह तबारक व तआला को तो बंदों की बख्शिश के लिए बस बहाना चाहिए। अल्लाह से मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लाह के लिए, जैसा कि आप जानते हैं कोरोना वायरस के नाजुक हालात चल रहे हैं और लॉकडाउन चल रहा है, लोगों की तिजारें ठप पड़ी हुई हैं और मस्जिदें बंद कर दी गई हैं।
جن مسجدوں میں ہم روزانہ صبح و شام اپنی دن و رات گزارتے تھے، اللہ کی عبادتیں کرتے تھے، آج وہ مسجدیں بند کر دی گئی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادتیں اللہ کے گھر میں کرنے سے ہمیں محروم کر دیا گیا ہے۔ یہ اللہ کا عذاب نہیں تو کیا ہی۔ اب میرے محترم عزیز ساتھیوں، لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کریں۔ اللہ کو راضی کرنے کے لیے جتنا زیادہ اجر و ثواب کما سکتے ہیں کمائیں، اور جتنا زیادہ عمل کر سکتے ہیں کریں۔ لہذا ہم تمام کو چاہیے کہ رمضان کے جس طریقے سے ہم نے 30 روزے رکھے، ایسے ہی ان 6 روزوں کا بھی مکمل اہتمام کریں اور ضرور بضرور 6 روزے رکھیں۔ اور یہاں پر ایک اور بات بتا دو میرے محترم بھائیوں، ان 6 روزوں کو رکھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو مکمل شوال کا 1 مہینہ مکمل عطا کیا۔ جیسے رمضان میں اگر کسی شخص کے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، اگر اس کے روزے فوت ہوتے ہیں تو وہ اپنے قضا روزے آئندہ آنے والے سال تک، آنے والے رمضان تک رکھ سکتا ہے۔ اللہ نے چھوٹ دی ہے، جیسے کہ حائضہ عورتیں، نفاس والی عورتیں، دودھ پلانے والے، اپنے بچوں کو دودھ پلانے والی عورتیں، یا پھر حاملہ عورتیں، یا پھر ایسا مریض جو رمضان کے مہینے میں روزے نہیں رکھ پایا ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، یا پھر مسافر جو اپنے سفر کی شدت کی وجہ سے روزہ رکھ نہیں پایا ہے، یا کسی اور وجوہات کی بنا پر رمضان کے روزے اگر کسی شخص سے ترک یا فوت ہو چکے ہیں اور وہ ان کو قضا کرنا چاہتا ہے، تو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے شخص کے لیے مکمل سال بھر رکھا ہے۔ آنے والے رمضان تک وہ اپنے فوت شدہ روزوں کو رکھ سکتا ہے، پورا سال بھر ہے۔ ایسے ہی شوال کا یہ 6 روزے، ضروری نہیں ہے کہ آپ رمضان کے فوراً بعد رکھیں، کیونکہ کچھ لوگوں کا یہ گمان بنا ہوا ہے کہ یہ شوال کی یہ 6 روزے رمضان کے فوراً بعد رکھنے چاہیے، اگر شروع کرنے چاہیے، اگر نہیں شروع کرو گے آپ اجر سے محروم کر دیے جاؤ گے، آپ کے روزے قبول نہیں ہوں گے۔ لوگوں کی یہ ذہنیت بنی ہوئی ہے۔ واللہ العظیم میرے محترم بھائیوں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ شوال کے ان 6 روزوں کو رکھنے کے لیے آپ کے پاس شوال کا پورا مہینہ باقی ہے۔ آپ اس شوال کے پورے مہینے میں کبھی بھی روزے رکھ سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتے پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے تھے۔ آپ شوال کے روزے پیر اور جمعرات کو رکھیں، اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے کی 13، 14 اور 15 تاریخ کو، خمری تاریخ کو اللہ کے نبی روزہ رکھتے تھے۔ آپ شوال کے 6 روزے ان دنوں میں رکھیں، 3 دنوں میں رکھیں، 3 دنوں میں اگلے دنوں میں رکھیں۔ اللہ ہو سکتا ہے یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ ان روزوں کے ساتھ ساتھ ان روزوں کا بھی اجر و ثواب عطا کرے گا۔ اور ایک بات یہاں پر بتا کر کے بات کو ختم کر دوں، کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ شوال کے 6 روزے ختم کر لینے کے بعد پھر شوال کی عید بھی منانی ہے، پھر شیرینی تقسیم کرنی ہے، شیرینی بنانی ہے، میٹھا بنانا ہے۔ لوگ ایک عید کی شکل میں بناتے ہیں 6 روزوں کے ختم ہو جانے کے بعد ہفتے کی عید۔ تو میرے محترم بھائیوں، اس طریقے کی شریعت اسلامیہ میں کوئی عید نہیں ہے، کوئی عید نہیں ہے۔ مسلمانوں کے لیے صرف 2 عیدیں ہیں، وہ ہے رمضان، عید الفطر، رمضان کے بعد عید الفطر اور عید الاضحیٰ، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، اس کے علاوہ کوئی اور عید نہیں ہے۔ تو میں آپ تمام ناظرین سے گزارش کرتا ہوں، جہاں پر آپ نے 30 روزے رکھے ہیں وہاں پر ان 6 روزوں کو بھی رکھ کر کے اللہ کو راضی کریں اور پورے سال بھر کا اجر و ثواب کمائیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ان روزوں کو یقیناً رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کسی بھی بہانے سے ان روزوں کو نہ چھوڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه وتوبوا الیہ انہ هو الغفور الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔